أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبس بڑی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المعصومين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم सदाएं दरूदों की आती रहेंगी जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे नबी का मीलाद होता रहेगा निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबी उल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व मनवालुहु व आज़म शानुहु व जल्ला ज़िक्रुहु व अज़ीम इस्मुहु की हम्द व सना हुज़ूर सरवरे कायनात मफ़कर मौजूदात ज़ीनत बस्मे कायनात दस्तगीर जहां हम गुसार ज़मा हादी व सबुल खत्म रसूल मौलाए कुल احمد مرتبا جناب محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش اصحاب محبت و مودت حاملین عقیدہ اہل سنت و جماعت اج دا ساڈا عظیم و شان پروگرام جو کہ سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے سجایا جاتا ہے نماز عشاء کے متصل بعد سے آپ یہاں پہ جلوہ گر ہیں ابھی تک آپ کے چہروں کی چمک بتا رہی ہے آپ بڑے شاد و آباد بیٹھے ہیں میرے مصدق کی جان شان علماء حق اسٹیج کے اوپر جلوہ گر ہیں قبلہ کیلانی صاحب بھی تشریف فرما ہے اللہ حضرت کے علم میں عمر میں صحت میں برکتیں عطا فرمائے دیگر جتنے آپ و شاکان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم تشریف لائے ہیں حضرت علامہ مولانا قاری محمد اسلم نقشبندی صاحب حفظہ اللہ تعالی حضرت علامہ مولانا خادم حسین بارلی صاحب حفظہ اللہ تعالی حضرت علامہ مولانا عطا الرسول صاحب حفظہ اللہ تعالی حضرت علامہ مولانا عمر صدیق صاحب حفظہ اللہ تعالی دیگر وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش اصحاب محبت و مودت عاملین عقیدہ اہل سنت و جماعت تو سے جتنے عشاقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہو اللہ سب نو برکتہ رحمتہ عطا فرمائے سب دے نامہ تو میں واقف نہیں ورنہ سب دے نامہ تو اپنی زبان نو طہارت دیندا لیکن جنہ دے ذکر اندر آئے بیٹھے ہیں وہ یقیناً ہر ایک کو جانتے ہیں پہچانتے ہیں کرم فرماتے ہیں اور سنی سبحان اللہ کہتے ہیں موسم ٹھیک ہے یہ پنکھے بند کر دیں گرمی ہوگی تو بعد میں چلا لیں تو مسجد کا خیال کرو کہ بل بچاؤ تھوڑا ہی سبحان اللہ
इस नी कौम अगे बड़ी ठंडी उथल पखी चला छे ठंडे हो जाएंगे सुबह आगे जेडे जेडे दोस्त बाप थके हो थकावट अपनी उतार दो हुजूर दे जिक्र दी महफिल है गुलाम थकदा ही नहीं थकण हो जिन्हां दा पिछे साईं ना होवे ते जिन्हां दे पिछे हुजूर होण सरकार दे जिक्र दी वारी जदों आए गज वज के हुजूर दा जिक्र कीता करो सोहणे दा जश्न मनाया करो सरकार दी अज़मता वास्ते शाना वास्ते बोलिया करो अज साडे बोलने का टाइम है अज असी बोलांगे ते कल फिर मेरे हुजूर बोलन दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात है जिदे हक विच हुजूर बोले ओदा बेड़ा इंशाल्लाह पार हो जाएगा है? सारा महीने बड़ी अजमत आ रहा है बड़ी शान आ रहा है बड़े मरतबे आ रहा है बड़ा मकाम आ रहा है इस महीने का हर दिन बड़ी शान आ रहा है हर दिन का हर घंटा बड़ी शान आ रहा है हर घंटे का हर मिनट बड़ी शान आ रहा है पर कुर्बान जाइए जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद उस दिल अफरोज साथ में लाखो सलाम वो घड़ी न होती तो कैनात में कोई घड़ी न होती रब ने सारी घड़ियां ही महबूब की विलादत वाली घड़ी के सदके अता फरमाई है। ग्रामी कदर सामीन 11 महीने चंद आसमान के मत्थे ते चमकदा है ए वाहिद 12 रबी लवल शरीफ दा वो चंद ने जड़ा आसमान दे मत्थे दे बाद में चमकदा है आशिकां दे मत्थे ते पहले चमक जाता है। सुभान अल्लाह इसके आते खुशी की लहर दौड़ती है छोटे छोटे बच्चे हाथों में झंडे उठा के बैनर उठा के सर में इमामे बांध के गलियों में निकलते हैं पूछो क्या हुआ कहते हैं फजल रब्बुल औला और क्या चाहिए मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए दामने मुस्तफा जिनके हाथों में है उनको रोजे जजा और क्या चाहिए फर के चोली मेरी मेरे सरकार ने मुस्कुरा के कहा और क्या चाहिए बस थोड़ी थोड़ी सुभान अल्लाह चाहिए हाथों को उठा के बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह एक भी तुसी वाह उच्चा बनवा छड़े अल्लाह खैर करे कोई टिकटॉक ही ना बनवा छड़े चलो अल्लाह पाक मेहरबानी फरमाएगा अल्लाह के डर ही रहे चलो ठीक है सुभान अल्लाह एक बार इधर आके उतर बह या थले किसी जुत्ती जाके लसने ये पहले शाबाश अल्लाह तेरे मदीने ले जाए सुभान अल्लाह एक बार इधर फरमा दो पहलियों पहलों का को दो चार गल तय कर लीए ताकि आसानी रहेगी इत सो भी ध्वन उर्दू सही समझ आती है कि या फिर उर्दू ही पंजाबी ते जोर मंगती है मंगती दुआ करा पाइया खून मेरा लगा चटाकी चटाकी तुहाडा भी लग सी ठीक है सरकार दे जिक्र दी अज़मता ते शाना मरतबा ते मकाम अपनी सदा दे मुताबिक शुरू करिए फिर सुभान अल्लाह खैर बड़े खुश नसीब हां बड़े खुश बख्त हां क्योंकि सुन्नी हां रब ने अपने महबूब नो जिड़ियां अजमतां ते शाना रिफतां ते बुलंदियां मकामात मौजूदात अता फरमाए उस सारियां शाना सुनकर मुस्कुराने दी तौफीक फकत अहले सुन्नत नूं अता फरमाए सरकार दी आमद मेरे हुजूर दी विलादत भी शान वाली मिलाद भी शान वाला मेराज भी शान वाली उन्होंने जिंदगी मुबारक का हर हर लम्हे बड़ी शान आ रहा है तवज्जो है जी अगे चलिए
बिला ताखीर हदीस से बात पढ़ना चाहूं। मेरे करीब रसूल जाने का नात रहमत दो आलम का फरमान है, मन सल्ला अलैहि सलातन वाहिदतन, जेड़ा उम्मती मेरी जात ते एक बारी दरूद पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि अशरफ, मेरा रब अपनी रहमत के 10 दरवाजे खोल दे। सुभान अल्लाह, फिर सुनो आधे बंदे समझ आई है या नहीं आई, बड़ा जरा गहरे अंदाज में सोच के थोड़े जो सोच अंदर डूब के इसके मुस्तफा अंदर सुनी, जड़े एक बारी दरूद पढ़े मेरा अल्लाह एक रहमत का दरवाजा नहीं खोलता 10 रहमत के दरवाजे खोल देता है। आपस निकाल ले जरा सोच का भला, ओदी रहमत अगर एक भी खुल जाए ओदी रहमत का एक दरवाजा भी खुल जाए बिगड़ी बढ़ जाती। पर फरमाया जेड़े मेरे हबीब से एक बारी दरूद पढ़े मैं एक नहीं खोलता, मैं ते रहमत दे 10 दरवाजे खोल देना। मन सल्ला अलैहि अशरफ सल्लल्लाहु अलैहि मेयातन फरमाते हुजूर जड़ा मेरी जात के 10 बारी दरूद भेजे मेरा रब अपनी रहमत के 100 दरवाजे खोल देना। सुभान अल्लाह, मन सल्ला अलैहि अशरफ सल्लल्लाहु अलैहि मेयातन मन सल्ला अलैहि मेयातन जड़ा मेरा उम्मती मेरी जात के 100 बारी दरूद भेजे खाता अल्लाहु तआला बैन आई नहीं है बराअतम मिन निफाक बराअतम मिन नार, मेरा अल्लाह उस गुलाम दे मत्थे ते लिख देंदा है ए मुस्तफा दा नौकर जहन्नम तो भी आजाद है मुनाफिकत तो भी आजाद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह लिख देंदा है मुनाफिक ए जानवी पता लगा रब दरूद पढ़ने की तौफीक ही उन देंदा जेड़ा मुनाफिक नहीं होंदा। बाबा जी अल्लाह तुम सलामत रखे, बाबा जी दस दे बार बार नारा मार के ना अजीब समझा दे नौजवाना सरकार के इश्क में की होया जे मेरे वाल सफेद हो गए पर इश्क मुस्तफा के गुंडा नहीं ना हो जो सौ बड़ी दरूद भेज अल्लाह के मत्थे लिख दे मुनाफिक अभी तकरीर तुम करवाती मैं करा जल्दी सिर छुट जाएगा तुम अपने हिस्से की करो मैं अपने हिस्से की अल्लाह लिख दे मुनाफिक ए जानवी ए मुनाफिक ए जानवी अगर वैसे भी फरमा देता तो रापे की शान बड़ी है लिख देता बिला तश्वीर तमसील कोई गल समझावा भाई दो बंदे का आपस में मामला हो ना तीजा बंदा जो अजकल हालात ठीक नहीं कोई गल तय करनी है तो लिख लिया जे कल हो सकते गल तो मुकर जाए गल तो फिर जाए वजन मुकर नहीं सकता लिखी हुई है यह बंदे की भी शयान नहीं शान शयान को लिखी हुई तो मुकरे अगर हो बंदा नाले भी गल है ना हो बंदा तो भी वो लाज रखता है बिला तशबीह तमसील मेरा अल्लाह वैसे फरमा देता फिर भी बड़ी शान सी पर मैं मुस्तफा के नौकर के मत्थे ते रापे मोर ना छड़ दे ये जानवी नहीं दे ये मुनाफे ये जानवी रब लिखेगा वो अंदर चमक भी होएगी नूरानियत भी होएगी रोशनी भी होएगी अच्छा जब दिहाड़ा हुए सुबह ने तो सूरज हुए तांबे की जमीन हुए ये तो दूर दाए नौकर आ जाए जिसे मत्थे ते लिखा हुए जानवी नहीं नूर दी लाटा निकले कुछ आ जाएगा कौन पर मैं नूर आंखों में तो चेहरों पे वो जाने होंगे तो मुस्तफा वालों के अंदाज ही निराले होंगे। मेरे आका फरमाते हैं अशर वाले दिहाड़े में अपने गुलामों की शिफात करूंगा। साहबा ने पूछा हुजूर उस दिहाड़े से सारे नबियां की उम्मती होंगे सोड़िया तुम बिचो अपने किवें पहचानोगे मैं मेरे कोई उंजते होंगे मेरे कोई उंजते होने सुनिया थोड़े फिर मैं मेरे ने जो आने तो लग पता जाएगा इधर हो गया जे जरा गुफ्तगू मैं कभी सैन करना चाहना किवें आने नहीं रहने देने जे नहीं अल्लाह लिख देता जहनवी मुनाफे तब
بچو حشر دا دیہاڑا ہوئے گا ابن اساکر اندر حدیث موجود ہے میرے حضور دا فرمان ہے قیامت والے دیہاڑے جنتی اٹھا اٹھے ایک جلوس آئے گا اوئے ہوئے ہوئے وہ تو بھی آئے گا بندے آج نہیں آن دے دے روک دے جلوس اور میں کیا بندے کا پتر بن جا یہ جلوس نے اشارہ رہ دیارے بھی آئے گا جلتی اٹھا ہوتے جلوس آئے گا جلوس آئے نعرے مارن کے اذانہ پڑھن کے اللہ اکبر اللہ اکبر میرے حضور فرماتے ہیں سارے باقی امتی پوچھن گے اے کون آ گئے فرمایا راہ چھڈو میلاد والے اذانہ پڑھتے سی آئی قیامت والے دیہڑے انہوں کا ایک پروٹوکول ہے تو جلدی اٹھا اٹھ بہ کے آ رہا ہے اذان پڑھنے والا ہے جڑا رب کی رضا واسطے پڑھے دی شام ویکھنا حشر والے دیہڑے اے اگے کون نو کرے سید المؤذنین اے سارے مؤذنین دا سردار آ رہا ہے کون ہے جناب حضرت بلال آ رہے ہیں اے امام بن کے آ رہا ہے قائد بن کے سبحان اللہ لیڈر بن کے جلوس آڑیا دے کون آ رہا ہے ارے بولے حضرت کی بن کے آ رہے ہیں لیڈر امام بن کے کون آ رہا ہے لیڈر بن کے کون آ رہا ہے کٹھے بولو کوئی سن لے کون اور لیڈر بن کے کون آ رہا ہے اے حضرت بلال آ رہا ہے آشرا نے دیہڑے تھڑ تھل نہیں پی جائے گی باقی امتوں نے پوچھیں گے تے کون آ گیا آشر کا نقشہ بدل جائے گا اور میں جے مسجد نبوی دا مؤذن آیا جے تھوڑا انتظار کرو جے امام جی ہوں گے جڑے بیلی عقیدے دا لگن رکھ دیو نا اگلا نقطہ اور سن کے ابلا کلامی صاحب کو تو دعا لینی ہے تو اسے آمین کہہ چھڑیا ہے گل بڑی وڈی جی عقیدے دی جے بڑی وڈی عقیدے دی گل ہے تے تفصیلی فرقے واسطے اے نقطہ ایک موت ہے موت دسو کا بلا کون آ رہا ہے ارے حضرت بلال کچھ بولو حق بولو رج کے بولو امام بن کے کون کون آ رہے آدر حضرت بلال حضرت عمر آدر کدی میرے کو پوچھو بلال ناسنا تم میں ناسنا کیا بھی باقر لے بلال نہیں آ رہا یہ ابو بکر دیکھنے کی آ رہی ہے سمجھنا چڑھا رہے ہو
नेकी जी की इबादत करे। मस्जिद नबवी का मुअज्जिन आया पर थली पै गई, रोको जरा सबर करो, अजे इमाम आएगा, अजे तो एक नेकी आई है। नारायण तकबीर, माशाल्लाह ऊंची आवाज से बोलिए नारायण तकबीर, नारायण रिसालत, दोनों हाथों के बोलिए नारायण रिसालत, नारायण तहकीक, नारायण हैदर, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। सुभान अल्लाह को शान तो हजूर के गुलामा की होगी, जैसे हजूर खुद होगा अशर आलम की होगा। चल वापस आ, अल्लाह लिख देता मुनाफिक जहनवी गल इतने भी मुक्की नहीं, फिर मैं वास कर हूं ना हो जो मन की आमत है ना शोहता ना सौ वाली जरूर पड़े ना, अगर जो बिस्तर के फौत हो जाए लेकिन क्या मत आए ध्याड़े और साफ अंदर खड़ा होगा। एक जान जिन्हें सौ बारी दरूद पढ़ना मत्थे ते भी लिखा जाएगा जहन्नमी नहीं है मुनाफिक नहीं, दर्जे शहादत भी लपेगा। जरा रुक के सबर ना थोड़ा या थम ना, जल्दी कोई नहीं, सौ बारी दरूद पढ़ने वाले नु कितनिया को देगा लंगर की लोड़ है। बंदे बुलाण दी दौर तो खतीब बुलाण दी कोई लोड़ नहीं, जेड़ा घर बैठा है बिस्तर ते दरूद पढ़ रहा है ओनू भी इतना नवाजिया जाएगा कि जो सरकार के गुलामों नु इकट्ठा करे फिर सोने का मिलाद करे फिर सोने का लंगर पकावे आशकों नु खिलावे दुश्मनों नु लबिया पावे। समझ आई कोई ना, बाबा जी एक टच पा दिता है अगला रंधा मैं पा दिया। ईद भी ला दो नबी बंदा ने ईद तो भी बड़ी छेड़े ईदा तो दो ही ने, त्रीजी कितों आई है? मैं क्या त्रीजी आई है क्यों दो आई ना बुखारी है, बुखारी का शारे है, आपने ना एक दुआ दी सुनिया दुआ सुनो तो मेरे वेख्या हों की अगो दुआ बड़ी कमाल दी आदर राहे वल्लाहो इमरान तखल दी आलिया शाहरे मौलद हिल मुबारक आ या तन आदर अल्लाह उस बंदे नु रहम करे ओदे ते अल्लाह करम करे ओनू अल्लाह खुश रखे ओनू अल्लाह सलामत रखे किनू आदर जेड़ा रबीउल अव्वल दी हर रात ईद मनावे। हक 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 एक दिहाड़ा नहीं पूरे त्री दिहाड़े
आखिर इमाम दस्तलानी को हाथ थोड़ा रखो ये तो एक ने भी बर्दाश्त होती तरी दिहाड़े अगर अल्लाह उससे रहम करे जरा हर रात ईद मनावे हर रात ईद मनावे आखिर जरूर वजह की है क्यों मनावे आदल नहीं यकूना अशद तो इल्ला तन अला मन भी कल भी ही मारा तो इस वास्ते ईद मनावे ताकि जिदे दिल में बीमारी हो गए ये ईद मनावे बीमारी वात जावे उनका छेड़गी हर बात में छेड़ना शैतान की आदत कीजिए कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम जाने का फिर पर कियामत कीजिए सुबह लौची कीजिए हाथ उठा के कीजिए दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए और हितों की क्या मरवत कीजिए مسلمان انسان کے انسانوں سونے دیا عظمت کے جانور بھی جان لے سرکار دی بارگاہ سے گدا مبارک آیا خیبر فتح ہوا ایک گدا مبارک آیا گدا مبارک آیا گدا مبارک آیا سنیا کا مزاج تے ویکھنا سونے دی یار تے حضور دی یار مصطفیٰ دے صحابہ تے حضور دے صحابہ سرکار کسے گدا تے بھی بیٹھے سنی ماما دے بچے دے گدا مبارک نسبت ہو گئی نا زیادہ مبارک ہے حضور دی بارگاہ حضور کن تو قبل کا لیراج یہودی ہے حضور دوڑے تو پڑھو میں یہودی کو سی دوڑے تو پڑھو ایک یہودی کو سی کنے کون کچھ بولی کسی دے متھے تے لکھیا ہوندا یہودی ہے گل بڑی سمجھانے میں توجہ کسی دے متھے تے لکھیا ہوندا نہیں کسی دے گھر دے دروازے تے اے مومن اے منافر اے کافر اے مسلمان اے کون ہے کوئی نہیں لکھیا ہوتا وہ جنان صاحب ایمان کو مرے تھے دل دی کیفیت نہ آئے اقراروں بے نرسانی و تصدیق کو مل کر دل دی کیفیت نہ آئے میں کہا عزیز اندر موجود ہے گدا مبارک آتا ہے میں تو آٹے تو پیروں سو رہا ایک یہودی کو ایسی ایک گالے دینے دی یہ گدے نے کی پتا ہے گالے دینے دی یہ گدے نے کی پتا ہے اور میں کہا جڑی آج کل دے گدے نے نہ پتہ لگا حضور کسے گدے مبارک دے ہوئی نظر پا چھکن ہو رہی دلوں سے ہار جانے اگلی لطف سے کل سنیا جی تو آٹے تو بارے یہودی کون سی سونیا جدو میں
मेरे से बैठता बैठने की कोशिश करता खून तू आता रू भी आवादा मैं चौक के थले मार जो बैठा चौक के थले हूं आखो ना जलाली साहब कोई हाथ थोड़ा रखो ना करो भी इंसान है अगर थोड़ा ध्यान है कलूर तक आदर सुने मैं जो बैठा चौक के थले मुबारक तेनू नहीं पता मैं रहमत बन के आया किसे कुछ नहीं आखी का सारे इको जहा ही होंगे जिथे कोई लगा लगा रहते तू चुक के थले मारना है इंज नहीं फरमाया मेरे हजूर ने पूछया फिर की करना सुने चुक के थले मारना है क्यों अदा कुल तो तवक्का कान तर का बनी सुने प्यार जो थोड़े न प्यार जो थोड़े नाल कीता है ते थोड़े नाल जिहदा प्यार होवे और मुस्तफा दे दुश्मन ते शिद्दत करके रखदा है यार हुजूर नाल प्यार दा बंदा दावा करे तो करीम ध्यान ना हो कदी इंज भी होया मुश्किल आ जानियां परेशानियां आ जानियां सरकार ने फरमाया फिर मेरे नाल प्यार दा दावा कीता ही दुश्मन को रह के फिर कोई बर्दाश्त करना पिया ही कोई चारा शारा वाल डालता सी खाना खाना वाल खवादा ही कोई तेन मुठियां छुट्टियां भरदा आदा सोड़िया कौन यूजी यू पातनी यात्री मुजाहरी डंडे मारदा सी छोटे मारदा पर जब पैदा मैं भी चौक के थले एक नुक्ता इमाम जलाली का नौकर बनते जिस जिस बंदे नुक्ता पहली बार सुनना है चुप बढ़ती नहीं उलमा तस्दीक भी करेंगे ते दुआ भी देंगे उलमा ते अपने उलमा होते ना आवाम की गल कर रहे ते जिन्हें जिन्हें सुनिया पहली बारी वह इस नुक्ते का मुल पा छड़िया जे चुप ना रवे जे तवज्जो पूरी कर गल जरा बरीक जे हवा छुट ना जाए मैं इशारा देना तवज्जो अरे खाना जुझी पाता नहीं भाई यात्री मुसाहरी सोने डंडे खाते मारा खा दिया खून तुआ ताज रू भी आमादा पर मैं इसराइल नु तस्लीम नहीं कीता समझ आई है कोई नहीं है आज मुसलमाना दे लीडर लम्बे पौधे फिर दे एक मुल्क आले दे इसराइल नु तस्लीम करो दूजे आले दे इसराइल नु तस्लीम करो हुजूर दा कदा मुबारक आदा खम्बल खम मेरे कितनी गैरत करो नारे तकबीर नारे रिसाले नारे तहकीर ताजदारा खत्म नबुवत ताजदारा खत्म नबुवत मन सबा नबी जन मन सबा नबी जन पढ़ने का सलीका हो पढ़ लेते हैं कुछ लोग पानी पर भी लिखी हुई तहरीर हवा की मारा खा लिया डंडे खा रहा है हालात बड़े खराब हो है गिरफ्तारी भी हो गई भूखिया भी रखना प्यासिया भी रखना डंडा भी मारदा जब थक जाता तो मैं सीता मंगार हीना रहा हुनर आजमाए तू तीर आजमा हम जिगर आजमा बड़े जख्म खून निकलता पर खून निकलता भी आखदा वो जख्म पे जख्म खा के जी खूने जिगर के घूट पी आहना कर लबों को सी इश्क़ है दिल लगी नहीं शराब इश्क़ अहमद में कुछ ऐसी कैफो मस्ती है जान देकर भी एक दो बूंद मिल जाए तो सस्ती है
इतना कुछ करता रहा काले वाले ने कौन तो तबक्का उकांता रखा बनी सुनिया मैं तो थोड़े तो उम्मीदा लाइया तुम तुसी बैठोगे तो जिस पोस्ट उत्ते मुस्तफा बैठना हुए उस पोस्ट उत्ते कोई मुस्तफा का गुस्ताख नहीं बैठ सकता दलील की गला मुबारक की दलील उमूर बैठन गए अदे सोने आखिर जल ना हो मिन्नस की जल्दी सी तीन हरिवारा रब ने मेरी नस्ल जो 60 गधे पैदा फरमाए कितने गधे सारे बोलो मेरी नस्ल जो 60 गधे पैदा फरमाए अदा सोनिया साड़ी है शान है साडे ते जदों भी कोई बैठा है अल्लाह दा नबी बैठा है साडे ते जदों भी कोई बैठा अल्लाह दा नबी बैठा है तो सोनिया मैं थोड़े ते बड़िया उम्मीदा दईया तुसी बैठोगे दलील की है अदा नाम जब का मिन नस्ली जती गई वला मिन अलंबिया गैरा सोनिया अपने दादे दी नस्ल विचो मैं आखरी हां ते नबिया विचो तुसी आखरी हां समझ आई मेरी अपने दादे ने नजर चो मैं आखरी नबिया भी तुसी आखरी तहकीक ते गदे की भी चंगी भाई मुताला इतना है सी इतना इलम है सी ते जुमला बोले ना सुनिया मैं अगर ते यहूदी कौन सी लेकिन इतना अकीदा मैनू याद है सारे गुजर गए हुण कयामत आ सकती है उस तबाह तो बाद कोई नवा नबी नहीं आ सकता पूछा तेरा नाम की है आगे मेरा नाम यजीद बिन शहाब है फरमाज तो बाद यजीद नहीं याफूर आज तो भाई तेरा नाम याफूर है फिर मैं हूं जो मेरे हजूर ने किसी सियाबिन बुलाना होता आपने याफूर नो कल दे जा मेरे अबू बकर नो बुला जा मेरे उमर नो बुला जा मेरे उस्मान नो बुला ताकि सुंदर है लफ्ज दे है हजूर जिन्हों बुलाना होता कदे मुबारक नो कल दे ये लफ्ज कोई नहीं नहीं तो बाहर निकाल अगो सजी हो जाए अगले मौत चो खबे हो जाए अगले मौत चो मुड़ के ते नाल ही सबद रंग दा गेट ही ओ खड़का भी ओ अबू बकर दा घर है पर मैं नहीं जा मेरी निगाह पै गई हुण कदा जान दे अबू बकर केड़े ए भी जान दे ओदा घर केड़े नबी का जो गुलाम है वो हमारा इमाम है हमारे सच्चे रहनुमा बोहनी बोल जा सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह समझ आई हदीस दूजे कोल भी बयान कर दे मैं के भी मर बयान कर वे सरकार ने कदी आख्या है भैया वो सबज रंग दा गेट अबू बकर दे या नीले रंग दा उमर दे या इत बाहर निकल कदा मुबारक तक लोकेशन लाल है सुभान अल्लाह लोकेशन आने वो तो जम्मे ही आई नहीं सी ये सारा वेलान निकाह है मुस्तफा दा भाई हुजूर की निकाह एक जानवर ते पै जाए ते रब ओनू इतना इलम अता फरमा देता जे गला मुबारक जान दे जाके दस्तक दे दे सियाबी दे दरवाजे ते सियाबी बाहर निकल दे ते अपना शेर इलाके दे पैगाम ए सबा लाई है गुलजार नबी से आया है बुलावा तुझे दरबार नबी से समझ आई पेली हो सुभान अल्लाह शाना समझ तो कदे मुबारक भी समझ जानवर भी समझता मकाम है उसका क्या है आज लंगर पकाया कितना कार्य इस्तम साहब की पकाया किन्हे देगा चार चार तू सी ना बात आ गया देगा मैं भी निस्बत देखा भी तो चार बंदे चाहूं तो नारा नहीं मारन देते उन्हें देखा मिर्चा पाक चार
ਪਈ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆ ਮਿਰਚਾਂ ਪਾ ਕੇ ਵਿਚਾਰੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਪਾਦਣ ਉੱਤੇ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਤੇ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਥੱਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਿਰਚਾਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸੁਣਨੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕਮਲਿਆ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਸਿਰਫ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਮਕਾਨ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਾਨਵਰ ਡਾ ਦੇਣੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਦੇਗਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦੱਸਣੀਆਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਲੰਗਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹਾਂਜੀ ਦੇਗਾ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਕਿਤਨੀਆਂ ਬਣ ਲਈਆਂ ਸਾਡਾ ਤੇ ਸਿਆਬਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਇਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਆਬਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੀ ਜਿਹਨਾਂ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਇਆ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਲਾਹ ਕੋਈ ਬਸ ਕਰਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਡੇਰਾ ਲਾ ਲਿਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਓ ਯੂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਲੰਗਰ ਪਕਾਓ ਫਿਰ ਮਿਲਾਦ ਕਰੀਏ ਲੰਗਰ ਪਕਾ ਲੋ ਮਿਲਾਦ ਕਰੀਏ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਤਨਾ ਕੋ ਲੰਗਰ ਪਕਾਈਏ ਪਰ ਮੈਂ 5000 ਹੱਥ ਰਵਾ ਕਰੋ ਵੱਡਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਬੀਫ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੋਠ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅਜਰ ਸੁਲਮਾਨ ਅਜਰ ਬੜਾ ਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਕਰ ਲਈਏ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨਾਲ ਮਟਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕੁਝ ਲੋਕ ਬੀਫ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਕੁਝ ਮਟਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤਫਸੀਰ ਸਾਬੀ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੂੰ 20000 ਬੱਕਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇਖਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਛੱਡ ਦੇਖਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਇਹ ਦੱਸ 5000 ਹੁੱਠ ਬੱਕੇ 5000 ਬੱਛੇ ਪੱਕੇ 20000 ਬੱਕਰੇ ਪੱਕੇ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੱਕੇ ਉਹ ਕਿਤਨੇ ਹੋਣਗੇ ਨਬੀਆ ਵਖਾਤਮ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਨ
نبیاں دے سردار وی جے تے اونے ہی ختم نبوت دا تاج پا کے وی آونا ہے نور کی آمد حضور کی آمد تاج دار ختم نبوت لڑکان ہے شہر کی لڑکان ہے سمجھ آئے میری جو سبحان اللہ بات کر دیا سبحان اللہ میں حضرت سلمان تے کوئی فتوا لاؤ انہیں دیگا بگا کے لنگر بگا کے اپنی قوم نو دسیا خاتم النبیین دا میلاد ہوئے گا اسی لنگر بگا کے عوام اکٹھی کر کے دس دیا اسی جو خوش نصیب امت ہے جس امت میں سونا آ گیا بدلیا تو کچھ بھی نہیں صرف اتنے ہی بدلے وہ آخر سی آن گئے اسی خوش نصیب ہاں تم مل گئے تو دولت کونین مل گئی اٹھتے نہیں ہے ہاتھ میرے اس دعا کے بعد سبحان اللہ کیا جے ایک چرواہا نا بکریاں چرا رہا ہے چرواہن کی دعا جڑی چیڑو کیا آخر چرواہا بکریاں چرا رہا ہے ایک بھیڑیا آیا انہیں ایک بکری جھوکی ناس گیا چرواہوں دے پیچھے پیچھے انہیں بکری پھاڑ لئی بیڑیا دے ہاں یہ کام چنگا ہے نہیں سبحان اللہ اللہ میں نو رزق دیتا تو کھوڑے ہیں ہو سکے کمال ہے ایک بکری چاری تو گلہ کرتا ہے وہ بیڑیا جناب انہیں مقابلہ شروع کر لگے ایک ہی کیتا ہی رب میں نو رزق دیتا تو واپس دے دے وہ چرواہ بڑا حیران پریشان بھئی یہ کی روڑا ہے ایک میری بکری چاری تو میں نو جھڑکا بھی دے رہے ہیں مینو بھی دھمکے مار رہے ہیں وہ بھیڑیا دا ایک ہی دیتے ہی اللہ رزق دیتا ہے تو لے لے آجڑیا دے کمال ہے بھیڑیا ہے بولتا بھی ہے عربی بول دے بھیڑیا عربی بول اجل تاجب دکھا لے اگے بھی بھیڑیا میں کنی عجیب ہے یہ عجیب بھیڑیا ہے آج تک نہیں جب وہ بھیڑیا کو بول کے آنتا جب وہ منی تو میرے تے تاجب کرن دے میں تیرے سبحان اللہ انت عجب منی مجھ سے زیادہ تعجب تجھ پہ ہے او دا میرے تے تعجب کہہ دا ادا واقعی بدلا گا نبی کا وا ترک تے نبی جان ائی تے بکریاں دی فکر تینو ہے تینو اے خبر ہی کوئی نہیں سونا آ گیا جا کے زیارت کر اگلی گل سنی تو تیرے دل میں ٹھنڈ پہ جائے گی منکرن ٹھنڈ پہ جائے گی بیڑیا دا یوک بیرو قوم بیما مدا وما ہوا قائن بادا قوم وی او نبی آئے ہی جڑا علم قیب دیا خبرہ دینا آجا دا نہیں مثل کوئی نہیں یا رسول حاشم آجا دا نہیں مثل کوئی نہیں یا رسول امام قسطرانی ہے بخاری کا اشار ہے بیڑیا نے جو خبر کو بیما بدا وما ہوا خائن البادا کو وہ قیب دیا خبرہ دے دے دی میں کہتا سب اللہ اور بیڑیا بھی بریدوی ہے جو خبر کو بیما بدا وما ہوا خائن البادا کو قیب دیا خبرہ دے دے دی وہ یہودی سی انہیں انکار ہی نہیں کیتا میں کی گلا کر جاتا ہے سونے یہاں کہ تو شان بیان کیتی ہے علم غیب تے خطیب تے تیری کیا بات ہے وہ چرواہا دا کیا بات ہے ایڈا وڈا خطیب ہے علم غیب تے تقریر کیتی ہے دل نو ٹھنڈ پہ گئی ہے وہ چرواہا دا میرا دل کردا ہے جا کے سونے دی زیارت کرا جڑا غیب دی خبراں دیندا ہے پر ایک ٹینشن ہے ایک پریشانی ہے بیڑیا دا واٹس یور پرابلم کیا پریشانی ہے کیا ٹینشن ہے جا دور دا دیدار کر آدھا چلا کے جاواں مالی بھی گانا بھی تو بکریاں تو کی پڑے
चौधरी साहब ही तो तुम भी फेर रहे हो ना, अगे भी एक चुक लीजिए। जब मैं उधर टुर गया तो बकरिया की फिकर और बेड़िया का छड़ दे यारा, पहले भी बकरी चुकनी मतलब नहीं सी, बस तेरी तवज्जो करानी सी कि दूर आ गया नहीं खा गया। बकरिया की टेंशन छड़ दे जा ज्यारत का, ते रह गई बकरिया की गल आना हाथा तर जिया, जदों तक वापस नहीं आएगा ना दी राखी मैं करा। बकरिया की राखी एक नहीं सी देन दा, हुण सारियां दे के टुर गया, टुर गया वापस, सारियां बकरियां देखे वापस गया। सरकार की बारगाह पहुंचिया, सारी खबर सुनाई कि सोने इंज आई तुहाडा खतीब मिलिया है, तुहाडे इदारे दे मुबल्लिग मिलिया है, तकरीर की सिलवे कैब ते ठंड पै गई, खतीब मिले। खतीब आखदा सी कि सरकार गैब दियां खबरां देंदे नहीं, मेरे आका फरमाए सच आंदा ही, साडे खतीबां झूठ कदी नहीं बोलिया। कलमा पढ़ाया अपने गुलाम नूं, हुण पढ़ो जो भी सी हुण सियाबी बन गए मेरे हुजूर दा। इत्थे आके शरीयत दी इच्छो हुण नहीं लफ्ज़ कोई बोलना इंज दा, हुण सियाबी बन गया जे मेरे सियाबी, हुण वापस जाने की हुजूर जाना। ओ की आंदा सी मेरा खतीब, आखदा सी सोना गैब दियां खबरां देंदे, फरमाया कलमा ते पढ़ ली, एक खबर चा दियां जिहड़ी जादियां पूरी होवे। ईमान होर वध जाएगा, एक खबर दिया जिहड़ी जादियां पूरी होवे। हुज़ूर दियो फरमाया की आंदा सी, अगे आंदा सी बकरियां दी राखी मैं करांगा, तू जा सोना आजा ओ ते हिला गाना भी का ताजिद हाबी वफारिया, मैं जाके गिनती कर ली, मैं खबर दे रहा घट कोई नहीं होएगी, पहले नालों वध गई। वापस आए उन्हें आगे एक दो तीन चार पांच छह सात अठ नौ दस पूरी बल्ले खतीब था। ओह गल पूरी हो गई है, तुसी जड़ी खबर दिती पूरी हो गई है, बल्ले खतीब साहब फिर ज्यादा हुण मैं जावा। अरे नहीं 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 हुण नहीं जाना। उन्हें की किया जनाब, उस सियाबी ने अपने रेवड़ पिछो एक बकरा फड़िया, जावा जवा करके लो खतीब साहब हुण खा। पता लगा खतीबा बकरा खाने खुआया है, परेशान ना हो सुबह लाख बड़ी वही गल दसू। जावा लिसे बे शाह मिनहा, बकरा जवा किया है भेड़िए के लिए। अब फतवा लगाओ सिहाबी पे गैर उल्लाह के नाम पे सबक दादा साहब के नाम की दे गए हराम हो गई, मेरे हराम ज्यादा दूर हो जा। गौसे आलम के नाम की दे गए हराम हो गई है, सरकार के नाम की दे गए हराम हो गई, और मेरे का हराम ज्यादा बकरे छतरे रख दियो, आ कट्टा फिरा है अच्छा मुर्शद है, ये जायज नहीं हराम है। मैं कह तो बेटिए के नाते बकरा दबा हो गया हूं कसरानी तवज्जो फरमाई के कोई ना। जानवर भी जानते हैं कि सरकार इनमें गैप जानते हैं, ये कौन से जानवर है? अरे बंदे अरे गंदे, तुझसे अच्छे हैं ये तरिंदे, जिनको कुछ ख्याल है कौन मेरा खलाल है। बस करिए जिंदगी रही, फिर इंशाल्लाह कभी दोबारा गलती की थी फिर आ जाते।
बाबा मुफ्ती साहब सुभान अल्लाह आखिरी हदीस शरीफ जान मेरी जान सबद गुंबद और कुर्बान सरकार की आमद मरहबा मुख्तार की आमद मरहबा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आखिरी हदीस शरीफ नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत सैयदी मुर्शिदी सैयदी मुर्शिदी आमद मुस्तफा फैजाने हुजूर इमाम जलाली फैजाने कंजुल उलमा उलमाए अहले सुन्नत वाह मुफ्ती साहब जलाली साहब सुभान अल्लाह अल्लाह तेरी उम्र दराज करे दराज करे लंबी करे सारे कुछ बैठे हो आगे जनाब लंगर मैं चला दिता ऊंट दा बच्चे दा बकरे दा एदे चावल पक्के हुण मेरे दिल उत्तों आ जावे हलवा सड़ जावे मुल्ला दा तलवा हलवे खांदे लेकिन समान ने भर का ये कायदा है जिसका खाना उसी का गाना तो नेमत है जिनकी खा रहे हैं उन्हीं के नारे लगा रहे हैं नारे रिसाल अजमत शान मुस्तफा अजमत मुस्तफा मकाम मुस्तफा रिफात मुस्तफा दर्जात मुस्तफा उलमाए अहले सुन्नत अम्मी आयशा सदीका फरमाती है काल रसूलुल्लाह युहिब्बुल हलवा सुभान अल्लाह अम्मी आयशा फरमाती है सरकार नु जो हलवा पसंद ही बड़ा है सुभान अल्लाह तुम याद दसो नबी पाक पसंद करन उम्मत ही ना कर वे चित्रा दी थोड़े सुभान अल्लाह एक जिन हुजूर पसंद करन उम्मत ही ना कर हजरत अनस आदम बेरी भी पका हलवा जा सामने बता मैंने वाकई सूजी भाई खजूर भाई घी भाई यकीन मीठा के होए एक प्याले बाके फरमाई जहां पी हा गए ना रसूल अल्लाह अनस पुत्र जा हलवा अल्लाह के नबी को दे आई खजू मेरा कले जाने यार मेरे जाने थाड़ी मामा घर बहना घर में खीर बनाई खीर चावल प्लेट चुपा कर जा पुत्र कारी असलम साहब यह तरीका कि थोड़े आ रही हो साडे कोल हैं खाली साहब नु देंगे सदके उन्हां तो जाइए हलवा पका के साहब भी हा गए ना रसूल अल्लाह चुकी चुकी सरकार दी बार का जरूर है हलवा मेरे लजबाल ने नहीं फरमा वो वन से जायज ही नहीं खुद चले जाओ अगर कितने जाओ तो नहीं फुलानन वा फुलानन वा फुलानन वा फुलानन नहीं चल वा रख मेरे अबू बकर ने बोला मेरे उमर ने बोला मेरे उस्मान ने बोला इशारे समझो साडे ते परचा ना होवे तीन सौ सहाबी हलवा एक प्याला मेरे हुजूर ने अपना दस्ते मुबारक उठाया प्याले उत्ते रखे तकल्लम भी माशाअल्लाह उत्ते फिर खत्म भी पड़े जलाली साहब हलो भी उत्ते खत्म मैं क्या हो जाओ नहीं खत्म उस खत्म तो भी सदके जाइए जरा खत्म खातम नबीहीन बढ़ गए तकल्लम भी माशाअल्लाह वो बड़ा है जो रब ने चाहा पढ़ के फिर मैं दादा बेली आओ भाई अपने तो खाओ बिस्मिल्लाह पढ़ के कर रात के खाओ आउने में फिर खत्म हो रही है बाद दफा चावल शापरन बाद छड़ दर बाद दफा दर अटोलियां बनाओ चावल के प्रात बेच रखो ये तरीका कितना ने मुझे उत्थो दस दस बेली आओ आज दिन खारे जा ताइफा में दाखल है ताइफा खारे जा ताइफा में दाखल है ताइफा दस या पी उन्हें खाने चले जाते हैं अगले उन्हें खाने चले जाते हैं अगले उन्हें खाने चले जाते हैं प्याला एक किसी सारे से आप ही खा गए तो मैंने जोर पर
من ارفع یار انا سوچوک تبر گھر ملے اونا تو لنگر وڈنا تسی تے دو ڈے تے کان دے بندے ہو رات دے لنگر باجنا تسی اونا جی صاحب کر لے جا اے طریقہ کتھو ہے مگے اوتھو ہے سبحان اللہ اللہ اکبر جشن عید منا دے نبی جشن عید آج جتا میں پیالہ چھکیا حاضری ہی نہ بتا تو کھانا سرا ہم ہی نہ رفا تو سارے بیلیاں کھانے ہیں جی کھاتا ہے راج کے کھاتا جے جی راج کے کوئی سیابی راندہ تو نہیں جی کوئی نہیں راندہ آدھر ماں حاضری ہی نہ بتا تو کھانا سرا ہم ہی نہ رفا تو سارے کھا بھی جے میں نے سمجھ نہیں آ رہی کہ دنیا کے رکھیا سی وہ دن زیادہ سی یا ہون زیادہ میری حضور دے کرم میں تھوڑ کیڑی حلوہ بھی ہوئے اتھے میری سرکار دا جلوہ بھی ہوئے 15 صدی بعد تسی حدیث سن کے اتنے خوش ہو جنہوں نے وہ کھایا ہوگا کتنا لطف پایا ہے عظمت و شان مصطفیٰ عظمت و شان مصطفیٰ ہاں صحابی اور نبی ہاں صحابی اور نبی اللہ محمد جانا یار حاجی خواجہ خدا فرید سینٹ بھی جو قومی اسمبلی جو بل پاس ہوا ہے بل دینا ہے نموس سے اہل بیت والا نموس سے صحابہ بل کوئی دخل جیل نموس سے اہل بیت والا نموس سے صحابہ بل خلاصہ کلام ہے کہ جڑا صحابہ بھوکے انہوں بھی لمیا پا جی میں تسی بولے ہو اتنی دیر سے تو نے نکل جائے اگر آپ ہمیں پنڈی پہنچ جائیے جیل ہم جڑا صحابہ بھوکے انہوں بھی لمیا پا جڑا اہل بیت بھوکے انہوں بھی بیل چنگا نہیں سی بعد روزہ دا روڑے ختم نو فتنے ختم نو نافذ کرن رائیاں ختم ایک ٹولا بولے رو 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 اسی نہیں بات سن دیا تمہیں ہن سمجھ آئی گل وچ مولے تو پیچھے کالا چور ہے بے شک بے شک دل تے چنگا سی بات ہو جاندا گستاخیاں دے دروازے بند ہو جاندے پر خدا دا نام سنیو تسی بھی چاکو اللہ دا واسطہ جے چاکو اپنے علماء دا ساتھ دیو کدوں تک چپ رہو گے اب بلوچستان ملاد دے جلوس تے کی کچھ ہویا ہے ایتھے بیٹھو امنا آئندہ جلسہ وہ تلی کر سکتے یہ جو بنے تو وقت ہی تھے بھی آ سکتا ہے بے شک میں کچھ کہہ رہا سمجھ آ رہی ہے جے ساڑی قوم چپ رہی نہ بولی تو بلوچستان میں تو پاکستان دے حصہ ہے نا یہ وہ تھے اگلے ملاد دے جلوس تے بم بلاسٹ کر سکتے ہیں تو ایتھے بھی دشمن آ سکتا ہے تسی چپ بھی رہے ہیں تسی نہ بولے ہیں نہ اٹھا جے حضور واسطے سرکار کی عظمت واسطے انہاں دس دیو سرکار دے شانہ مٹان ابو جہل اتبا شہبہ ہے مٹ گئے ہیں مٹ رہے ہیں مٹ جائیں گے آتا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی بھی چرچا تیرا نعرہ رسالت او بڑے خوش نصیب نو جڑے جامع شہادت میں ہوش گھر گیا بڑے نصیب والے کہ بارہ ربیع الاول والے جاڑے حضور دے مہمان بن گئے بڑا نصیب انہاں دا پر میں جس کے حالت میں کوئی مرے گا اس حالت میں اٹھے گا تے جڑے دنیا تو جان آمد مصطفی مرحبا مرحبا اچھا رہتا رہے اٹھڑو دور سامنے ہونا آمد مصطفی سبحان اللہ جاگو اپنے علماء دا ساتھ دیتا کرو اٹھیاں واجے سننے چھڑ دیو چاس لیں دیو میری جوزی اسلم صاحب خطیب آ رہے ہیں کتھو لورو کتنی کو فیس لیں 50,000 لکھ بھی نہ کہ کک بھی نہیں منگیا تسی اپنے انہیں کی تقریر کرنی جا فری آ رہے ساڑی قوم ہی دی ہوگی مولوی صاحب آ رہے ہیں لاکھ روپیہ میں پڑھ لیا تجھے آج سنن چلنا دے بھائی چنگا ہی ہونا کیا ذہن بن گیا ہمارے لوگوں کا کی سوچ بن گئی خدا دا نائے اپنے علماء کی قدر کرو اڈولے مائیے سننے چھڑ دے ہو دکھ سے من کتھو تک پہنچایا ہے
ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਵੱਧ ਅਕੀਦਾ ਵੱਧ ਮਜ਼ਹਬ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਅਕੀਦੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਿਆ ਕਰੋ ਸਾਨ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਲੰਗਾ ਲੰਗਾ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਨਾ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਹੀ ਆ ਪਿਛਲੇ ਚੌਕ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਤੇ ਰੱਬਾ ਜੀ ਗਾਲਾਂ ਮੈਂ ਕੱਢਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਲੰਗਾ ਲੰਗਾ ਰਹਿਣ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਲੰਗਾ ਰਹਿਣ ਦੇਗਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝੀ ਲੱਖਾਂ ਬਾਪ ਵੀ ਹੋਣ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਮਾਰੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਮਕਾਮੇ ਸਿਆਬਾ ਦੇਖੋ اور یہ بولنے کا وقت ہے ہماری ذمہ داری ہم کیوں چیخ رہے ہیں کیوں چلا رہے ہیں میرے حضور کا فرمان ہے آخری زمانے میں لوگ جب فتنے ظاہر ہوں گے لوگ میرے صحابہ کو بھونکیں گے عالم دین کا کام ہے اپنا علم ظاہر کرے جڑا عالم دین گونگا ہو جائے گا نہیں بولے گا اور میں اس نے اللہ کی بھی لعنت ہے فرشتے کی بھی لعنت ہے سارے لوگوں کی لعنت ہے وہ تھا نہ کوئی نفل قبول ہے نہ کوئی فرض قبول ہے اسی چیخ اس واسطے رہا ساری ذمہ داری اے ممبر تے بولنا کوئی خالا جی کا کام نہیں میرے مرشد فرمانے اس کا حق ادا کرنا ہے اس سے بولنا حق ان کے جیے پھول سراب گزرنا ہے حق بولنے کا مشکل ہے اپنے بندے ساتھ چھڑ جاتے اپنے بندے آتے جلال صاحب ہاتھ ہوا رکھو نہیں جائے تو بات اسے چھٹی ہے جناب کوئی اور مسجد رکھ دو پر جڑے امام حسین دے مشن تے نکلے ہو او چھٹیاں چھٹیاں نہیں دے دے او تے جاناں بھی دے دے رکھ دی خاطر تھوڑی جی تبدیلی پیدا کرو تھوڑی جی غیرت ایمانی تیز کرو جلال صاحب ہاتھ تھوڑا رکھا کرو حالات ٹھیک نہیں میں کہ بدر میں ٹھیک سی حالات بود میں ٹھیک سی حالات کربلا میں ٹھیک سی حالات کم ٹھیک تھے ہمیں تو اسلام مل گیا مئو کی گود میں نہ بدر جانا پڑا نہ احد جانا پڑا نہ خندق جانا پڑا نہ بچے دینے پڑے نہ گھر چھوڑنا پڑا مئو کی گود میں مل گیا اس لیے قدر نہیں ہے جنہوں نے جانے دے کے اسلام بچایا ہے ان سے پوچھو اسلام کی قدر کیا ہے جاگو میرے نوجوان بھائیو اپنے مسلک عقیدے تے پختہ ہو جاؤ اسی زیابہ تے بھی نوکر آ نبی دی اہل بیت تے بھی نوکر آ ساڈے باپ دے بارے گال کڈے سی برداشت کر لاں گے تے حضور دے صحابی دے بارے کوئی بولے سی تول کے رکھ دینا ہاتھ سیدھی دی ہے کوئی لڑائی نہیں نہ پلاٹ کی نہ پلیٹ کی نہ جھگڑا ہے بس حضور کی عزت کرو حضور کی ہر نسبت کی عزت کرو ہم تمہاری عزت کریں جو ان کا نہیں ہے ہم سے محبت کا تقاضا نہ کرے جو ان سے بیگانا ہے ہمارا کچھ ہے آپ سب یہ بات کی تائید کرتے ہیں نا ہمارا پیار محبت اسی سے ہے جو نوکر ہے سرکار کی یار کا بھی مصطفیٰ کے صحابہ کا بھی اور میری علماء کرام سے خصوصاً گزارش ہے میرے پیر و مرشد محسن اہل سنت قائد اہل سنت امام الوقت قبلہ حضور کنزل العلماء ڈاکٹر مفتی محمد اشرف واسط جلالی صاحب اس وقت شدید علیل ہے بیمار ہے ہسپیٹل میں داخل ہیں دعا فرمائیں ساری سنی قوم بے قدرہ کوئی قدر نہ کیتی کیتی خون تسلی ہو دنیا دار پجاری زر دے کتیاں دے کر ٹلی ہو جب تک بندہ زندہ ہے ہمیں قدر نہیں ہوتی ایسے بچے ایسے لال ایسے ہیرے ماما روز نہیں دے چمتیاں قدر کر لو اپنے بزرگوں کی اللہ انہیں شفا عطا فرمائے وہ ہے تو سنی امن سے ہے ہر فتنے کا رد اس بندے مجاہد نے کیا ہے اپنے مرکز میں بیٹھا ہے اس کی آواز سے آج برطانیہ کے اندر وہ گیرٹ ملٹر جیسے بھی تڑپتے ہیں کہتے ہیں جلالی کو پکڑو اسے گرفتار کرو جس کی پشت میں مصطفیٰ کا ہاتھ ہو اسے کوئی روک نہیں سکتا وہ مرتا مر سکتا ہے لیکن حق بیان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا حق کا واصف حق کا دائی اشرف واصف حق کا دائی حق کا واصف ساریا کو اشرف واصف اشرف واصف حق کا دائی حق کا واصف اللہ ہمیں قدر کی توفیق دے آپ نے علماء کے لیے کا ساتھ کھڑے ہو جائے اور دعا کیا کریں اللہ نے شفا عطا فرمائے آمین بڑی نعمت ہے یقین کرو اللہ کی بڑی نعمت ہے ہمیں اصل میں دنیا سے جانے کے بعد قدر نعمت زوال نعمت کے بعد ہوتی ہے ہمیں ایسے لوگوں کے جانے کے بعد پھر پھول چڑھاتے ہیں پتھریں پھینکتے ہیں پھر قبر پہ جا کے حال دعائی کرتے ہیں زندہ لوگوں کی ہم قدر نہیں کرتے خدا کے لیے سنیو اپنے علماء کی قدر کرو جو تمہارے عقیدے پہ پہرا دے رہے ہیں مجھے لوگ روزانہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا میں روزانہ واپس لاہور پہنچنا ہے نہیں پہنچنا حالات ایسے ہیں کوئی پتہ نہیں دشمن کس وقت کہاں کھڑا ہوتا ہے لیکن میرے مرشد نے کہا تھا پتر آخری اذان بھی حق دی اذان دے کے جائیں مرن دا پتا کوئی نہیں کتنے موت آ جائے شرمندگی نہ کریں حضور دی عظمت تے سونے دی صحابہ دی عظمت تے ڈنکے وجا کے جائی مر گیا تے چہرے تو کفر اٹھا کے دنیا آکھے تھی محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا ہے لوح قلم تیرے ہیں
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سرکار کی احمد.